अस्सलाम वालेकुम। नावल है रमज़ इश्क और आप लोग हैं मेरे चैनल ड्रामेटिक नावल्स बाय नूर आसिफ। तो आज के एपिसोड की तरफ बढ़ने से पहले मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कि वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मुझे बताइएगा ज़रूर कि आपको नावल कैसा लग रहा। तो मैं आप सबसे एक बात कहना चाहूँगी कि इस नावल के व्यूज़ बहुत ज़्यादा हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पिछले सारे नावल से अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं, लेकिन अगर मैं आप लोगों का रिस्पॉन्स देखूँ तो वो उस लिहाज से कम है, क्योंकि आप लोगों को लाइक्स भी बहुत कम दे रही हैं। अगर 35,000 व्यूज़ में 1600 लाइक्स हैं तो उस लिहाज से ये लाइक्स कम बनते हैं। कि बहुत सारे ऐसा भी है कि 5,000 व्यूज़ पे भी आप अगर 600-700 लाइक्स आ रहे हैं तो आप 35,000 व्यूज़ पे इतने लाइक्स कम हैं। और जब कभी आप लोगों को एपिसोड पसंद नहीं आती या आप लोगों के फेवरेट कपल का उसमें सीन नहीं होता तो आप लोग कमेंट्स करना ही भूल जाते हैं या फिर रिव्यू देना भूल जाते हैं। तो आप लोगों को ये पता होगा कि जब मेरे पिछले जितने भी नावल गुजरे मैंने कभी आप लोगों को नहीं कहा, यहाँ कि मैं उसमें आप लोगों को रोज़ एपिसोड दिया करती थी। मैंने कभी नहीं कहा कि आप लोग कि इतने लाइक्स दोगे, इतने कमेंट्स दोगे तो मैं आप लोगों को एपिसोड दूंगी, मैं आप लोगों को कल भी एपिसोड दूंगी। मैंने कभी नहीं कहा। ये आप लोग जानते हैं कि इससे पहले भी ये नावल काफ़ी हिट रह चुके हैं मेरे, लेकिन मैंने कभी नहीं कहा। और अभी भी अगर आप लोगों को रोज़ एपिसोड नहीं मिल रही तो लेकिन मैं अपना प्रॉमिस ज़रूर निभा रही हूँ। एक दिन छोड़ के एक दिन बाद आप लोगों को एपिसोड देती हूँ, जो बेशक अगर आप लोग 2 मिनट में पढ़ लें मेरी तरफ से वो 1 मिनट में पढ़ लें, लेकिन वो एपिसोड लॉन्ग होती है। 45 मिनट से अबव हो, 40 मिनट से अबव हो, क्योंकि मेरा पेज अगर बहुत ज़्यादा लेंथी भी हो तो 30 सेकंड से ऊपर का नहीं जाता, उससे कम का ही होता है, क्योंकि उसमें मैं वॉइस ओवर करती हूँ तो मैं उतनी ही देर वो पेज रहता है। अदरवाइज़ मैं विदाउट वॉइस ओवर दूँ तो मैं एक पेज 40 सेकंड का, 45 सेकंड का या 1 मिनट का भी रख सकती हूँ, क्योंकि आप लोगों ने तो जल्दी जल्दी प्रेस करके आगे जाना ही होता है, तो आप लोगों को इससे नहीं पता चलता। तो मेरी एपिसोड लॉन्ग होती है जिसमें मैं कोशिश करती हूँ कि आप लोगों को एक मुकम्मल एपिसोड देने की कोशिश करूं। और जहाँ तक बात है, आप लोग अगर हो किसी कपल के स्पेशल मांगते हैं मुझसे सीन्स या वो, लेकिन वो क्या होता है कि वो एक वक्त के साथ ही आता है। मतलब कि ऐसा नहीं हो सकता मैं पहले उस कपल के सीन्स डाल दूँ और बाद में दूसरे कपल्स के सीन्स डाल रहे हूँ जो पहले आते हों। आप इस बात को समझ रहे हैं, क्योंकि ये एक फैमिली नावल है जिसमें एक फैमिली गैदरिंग हो रही है, तो उस लिहाज से सीन्स एक तरीके से आते हैं। लेकिन आप लोग फ़िक्र ना करें, अगर आप लोगों को लगता है कि मैं अगर हराम और हूर को नेगलेक्ट कर रही हूँ तो ऐसी बात नहीं है। उनके सीन्स, अगर आप लोग मुझ पे यकीन करते हैं तो उनके सीन्स बहुत ज़्यादा इम्प्रेसिव और अट्रैक्टिव होने वाले हैं और बहुत ज़्यादा उनके सीन्स आने वाले हैं। लेकिन अब बहुत ही अच्छे सीन्स उनके आगे आने वाले हैं और यकीनन आप लोगों को पसंद आएंगे। तो लेकिन मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी, मैं आज भी आप लोगों को धमकी नहीं दे रही कि आप लोग इतने लाइक्स दोगे, इतने कमेंट्स करोगे तो मैं आपको नेक्स्ट एपिसोड दूँगी। तो अगर मैंने जब भी आप लोगों को ऐसा कहा है तो मैंने सिर्फ रिक्वेस्ट की है। मैं सिर्फ रिक्वेस्ट करूँगी कि भैया आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें, क्योंकि 35,000 व्यूज़ पे अगर देखा जाए तो इतने कमेंट्स कम हैं। आप लोगों को कम से कम 1000 कमेंट्स करना चाहिए है, क्योंकि अगर आप लोग पढ़ रहे हैं तो ये नावल आपको आपको पसंद है। क्योंकि इसके रेगुलर व्यूज़ इतने आ रहे हैं, ये नहीं हो रहा कि अगर कभी कम आ रहे हैं कभी ज़्यादा आ रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इसमें मैं आप सबका शुक्रिया अदा करूँगी, क्योंकि व्यूज़ तो बहुत अच्छे हैं। तो भाई लाइक्स किया करें, दिल खोल के लाइक्स किया करें। आप एक दफ़ा आपके सिर्फ एक छोटा सा आपको फिंगर ही टच करनी है तो लाइक किया करें, कमेंट किया करें, प्लीज़ रिव्यू दिया करें। मैं सबसे रिक्वेस्ट करूँगी, मुझे एक बताया करें कि आपको नावल कैसा लग रहा। तनकीद कर सकते हैं प्लीज़, मैं तनकीद करूँगी। करैक्टर्स पे तनकीद किया करें, लेकिन जब आप लोग कहते हैं कि नावल के और मेरे मतलब पर्सनली तौर पे अटैक करते हैं तो वो मुझे तकलीफ़ देता है। अदरवाइज़ आप करैक्टर्स को जब कहते हैं तो मुझे वो आप करैक्टर्स को कह सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। रमज़ी इश्क तेरी नूर आसिफ किस 39 अरहाम खानज़ादा ब्लैक ग्रे कम्बिनेशन के 3 पीस सूट में मलबूस अहमदी साहब के बहुत बड़े और शानदार ऑफिस में बैठा उनका इंतज़ार कर रहा था। ऑफिस बहुत शानदार और बहुत बड़ा था। ऑफिस की तमाम वाल्स ग्लास पर मुश्तमिल थी। यहाँ का पूरा एम्पियर ही अहमदी साहब का था, जो कि बहुत बड़ा था। कितने ही माले पर यह शानदार ऑफिस मुश्तमिल था। और हमने यहाँ इस्लामाबाद में इतना बड़ा और शानदार ऑफिस नहीं देखा था। हर चीज़ से अहमदी साहब की इमारत और शान शौकत झलकती थी।
آج اس کے احمدی صاحب کے ساتھ میٹنگ تھی، مگر وہ پچھلے آدھے گھنٹے سے ان کا ویٹ کر رہا تھا، مگر وہ نہیں آئے تھے۔ ارحام حیران ہوا تھا، اس نے تو سنا تھا احمدی صاحب بہت پروفیشنل اور پنکچوئل ہیں، مگر وہ آج کی میٹنگ میں لیٹ تھے۔ ارحام خانزادہ کی احمدی صاحب کے ساتھ پرسنلی طور پر یہ پہلی ملاقات تھی، وہ پارٹی میں بھی نہیں آ سکے تھے۔ ارحام نے اب جھنجھلاتے ہوئے اپنی رسٹ واچ پر نظریں دوڑائیں۔ پونا گھنٹہ ہو گیا تھا، مگر احمدی صاحب کا کچھ نہیں پتہ تھا۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر ارحام اپنی کرسی سے کھڑا ہوا تھا۔ احمدی صاحب بلیک 2 پیس میں ملبوس اپنی شاندار پرسنالٹی کے ساتھ اندر داخل ہوئے تھے۔ سوری جنٹل مین، تمہیں انتظار کرنا پڑا، آج بہت امپورٹنٹ کام تھا، ورنہ میں تمہیں کبھی انتظار نہ کرواتا۔ احمدی صاحب نے ارحام خانزادہ سے ہاتھ ملایا۔ اٹس اوکے، اٹس آنر ٹو میٹ یو، اٹس اے گریٹ پلیئر۔ ارحام خوشگواری سے مسکرایا تھا۔ مجھے بھی خوشی ہوئی تم سے مل کر مسٹر۔ احمدی صاحب بات کرتے رکے تھے۔ ارحام خانزادہ، ارحام نے اپنا تعارف کروایا۔ یس آئی فارگیٹ دیٹ، عمر کے جس حصے میں بھول جاتا ہوں۔ احمدی صاحب مسکراتے ہوئے اپنی چیئر پر بیٹھے تھے۔ ارحام خانزادہ بھی مبہم سا مسکراتا ان کے سامنے بیٹھ گیا۔ میں جانتا ہوں تمہیں بہت انتظار کرنا پڑا، مگر آج مجھے ایک ہاسپٹل کی اوپننگ سرمنی پر جانا تھا۔ احمدی صاحب نے لیپ ٹاپ کھولتے کہا، کہیں یہ وہی ہاسپٹل تو نہیں جو پاکستان کا سب سے بڑا ویلفیئر ہاسپٹل ہے جو آپ نے تیار کروایا ہے؟ ارحام نے اپنی بات کہتے پھر زیرائی نظروں سے احمدی صاحب کو دیکھا۔ یہ بہت بڑا ویلفیئر ہاسپٹل بننے جا رہا تھا، یہ بہت بڑا ویلفیئر ہاسپٹل بننے جا رہا ہے جس میں تمام سہولیات ایک پرائیویٹ ہاسپٹل کی طرح مہیا کی جانی تھی۔ اس نے پارٹی میں اس ہاسپٹل کے بارے میں سنا تھا جو اپنی بیٹی کے نام پر بنوا رہے تھے۔ ہاں وہی ہاسپٹل ہے، میری بیٹی کی 2 ماہ پہلے وہ 2 ماہ پہلے ہی 18 سال کی ہوئی ہے۔ میں اسے اس کی برتھ ڈے پر سرپرائز کرنا چاہتا تھا، مگر ہاسپٹل کی اوپننگ میں دیر ہوگی۔ احمدی صاحب کی بات کرتے آنکھوں میں نمی کے ساتھ درد و کرب کی پرچھائی لہرائی جسے ارحام خانزادہ کی زیرک نگاہوں نے پل میں دیکھ لی تھی۔ بظاہر تو مسکرا رہے تھے، مگر ان آنکھوں میں ایک کرب تھا۔ آپ کی بیٹی بہت لکی ہے جو آپ اسے اتنا پیار کرتے ہیں، ارحام خانزادہ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ پتہ نہیں وہ خوش قسمت ہے یا میں بدقسمت ہوں، احمدی صاحب زیر لب دھیمے لہجے میں بولتے ارحام خانزادہ کو چکا گئے۔ وہ ان کے دھیمے لہجے میں بولے گئے لفظوں کو سنتے شش و پنج میں پڑا۔ جی، ارحام کے لبوں سے بے اختیار نکلا۔ کچھ نہیں، احمدی صاحب نے چونکتے ہوئے کرسی پر پہلو بدلا تھا۔ کچھ فائلز ارحام خانزادہ کی طرف بڑھاتے میٹنگ سٹارٹ کی۔ ابھی انہیں میٹنگ شروع کیے آدھا گھنٹہ ہی ہوا تھا۔ احمدی صاحب ایک امپورٹنٹ پرسنل کال پر میٹنگ ملتوی کرتے چلے گئے۔ ارحام خانزادہ کی نظر ٹیبل پر رکھی ایک بکلیٹ پر پڑی جس پر حور ویلفیئر ہاسپٹل لکھا تھا۔ ارحام کے بے اختیاری میں اس بکلیٹ کی طرف بڑھے جس میں اس ویلفیئر ہاسپٹل کی تمام ڈیٹیلز لکھی تھی۔ یہی وہی ہاسپٹل تھا جو احمدی صاحب نے تعمیر کروایا تھا۔ وہ نام دیکھ کر چونکا تھا۔ احمدی صاحب کی بیٹی کا نام تو نشا تھا، یہاں حور لکھا ہوا تھا۔ یہ اتنے بڑے امپائر کا نام بھی حور اسٹیٹ آف بلڈرز تھا۔ احمدی صاحب کی پاکستان میں بہت بڑی انڈسٹری تھی جس کا نام بھی حور انڈسٹریلز تھا۔ ہو سکتا ہے احمدی صاحب کی ایک اور بیٹی بھی ہو۔ اس دن نشا نے اس سے جھوٹ بولا ہو۔ ارحام نے اپنی بیٹ پر ہاتھ پھیرتے ہوئے سوچا۔ ارحام کو نشا کے ساتھ پہلی ملاقات یاد آئی تھی۔ اس سرپھری لڑکی نے یقیناً اس سے جھوٹ بولا تھا۔ ارحام سر جھٹکتے اپنا موبائل ٹیبل سے پکڑے آفس سے باہر نکل گیا تھا۔ ابرش اپنے کمرے میں بیٹھی تھی۔ وہ کل رات کے تماشے کے بعد کمرے سے باہر نہیں نکلی تھی۔ زران بھی کل رات کے بعد کمرے میں نہیں آیا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آتا تھا اس کی بولڈنیس، اس کا کانفیڈنس، تیز تراری کہاں چلی گئی ہے۔ اسے ایسا لگتا تھا جیسے زران نے اس کے پر کاٹ دیے ہوں۔ اسے اب اس لڑائی جھگڑے سب سے خوف محسوس ہونے لگا تھا۔ اپنے باپ بادشاہ کو اسے چیختے چلاتے اکثر دیکھا تھا، مگر زران خانزادہ جتنے غصے کے تیز نہیں تھے جتنا خوف زران سے محسوس ہوتا تھا وہ کبھی اپنے باپ سے نہیں ہوا تھا۔ وہ پہلی ملاقات میں اس پر اپنا آپ ظاہر کر چکا تھا۔ اس نے اپنی زندگی میں اتنا وسیلہ مرد نہیں دیکھا تھا۔ ابرش کی آنکھوں کے آگے کل رات کا منظر لہرایا جب اس نے اپنا ہاتھ شیشے کی ٹیبل پر دے مارا تھا۔ کانچ کی
کس طرح اس کے ہاتھ میں پیوست ہوئی تھی، مگر اسے پرواہ نہیں تھی۔ اس کے ہاتھ میں چبھی کرچیوں نے اسے بہت تکلیف پہنچائی تھی۔ ابریش نے اپنی ناہموار سانسوں کو ہموار کرتے بیک گراؤنڈ کے ساتھ ٹیک لگائے آنکھیں میچی تھی۔ اسے ابھی تک نہیں پتہ چلا تھا کہ آہل کہاں ہے، وہ امریکہ میں ہے یا پھر زران خانزادہ کے پاس ہے۔ اگر زران کے پاس ہے تو اس نے اسے اپنے پاس کیوں رکھا ہے؟ اس کے پاس موبائل بھی نہیں تھا، وہ زہلے اور عنایا کا پتہ کرتی۔ کچھ دن پہلے اس نے کچن کی ایک ملازمہ سے مدد مانگتے ہوئے اس سے موبائل لیا تھا۔ زہلے کا موبائل نمبر آف تھا، لینڈ لائن نمبر تک آف تھا، آہل کا نمبر بھی آف تھا۔ زران کے خوف کی وجہ سے اس نے زعیم کو کال نہیں کی تھی، ورنہ وہ اس سے زہلے اور عنایا کا پتہ پوچھ لیتی۔ اگر اسے بھنک بھی پڑ جاتی کہ اس نے زعیم کو کال کی ہے تو یقیناً اب کی بار اسے زندہ نہیں چھوڑتا۔ وہ اپنے خیالوں میں گم تھی کہ مینا خانم رکشا کے ہمراہ اس کے کمرے میں داخل ہوئی۔ ابریش انہیں دیکھتے بیڈ سے اٹھی تھی۔ رکشا کے ہاتھ میں کچھ پیکٹس تھے، وہ یہ پیکٹس بیڈ پر رکھتے کمرے سے نکل گئی۔ یہ تمہارا ولیمہ کا سوٹ ہے، اس میں تمہارا زیور سب کچھ ہے، آج تمہیں بھی دلہن بننا ہے، امینا خانہ نے ابریش کو دیکھتے اسپاٹ لہجے میں کہا۔ میرا ولیمہ؟ ابریش نے حیرانگی سے بیڈ پر پڑے ساز و سامان کو دیکھتے پوچھا۔ ہاں، تمہارا ولیمہ، یہ سب کچھ تمہارا لیے زران نے بھجوایا ہے۔ اس نے ہی کہا ہے کہ آج تم بھی عبیر اور بہارے کے ساتھ دلہن بنو گی۔ ہم کو سمجھ نہیں آتا اس کو کیا ہو گیا ہے جو تمہارا لیے یہ سب کچھ کر رہا ہے۔ ہم جانتا ہے وہ تم کو دلہن بنوا کر سب کو بتانا چاہتا ہے تم بھی عبیر اور بہارے کی طرح اس گھر کا بہو ہے، اس حویلی کا عزت ہے، لیکن تم ہمارا بیٹے کے قابل نہیں۔ امینا خانم تنفر بھری نظر ابریش پر ڈالتے ہوئے بولی۔ آپ صرف مجھے قصوروار کیوں ٹھہرا رہی ہیں؟ آپ کے بیٹے نے میرے ساتھ جو کیا ہے اس نے تمہارا ساتھ؟ امینا خانم نے ابریش کی بات کاٹتے تند و تیز لہجے میں پوچھا۔ میری بہن اور میرے گھر والوں کو یرغمال بنا کر مجھے اغوا کیا، مجھے ونی کے نام پر اپنے نکاح میں لیا، مجھ پر ہاتھ اٹھایا۔ تب اس کو یاد نہیں تھا میری ایک عورت ہونے کے ناطے بھی عزت ہے، مجھے حق تھا میں اپنی مرضی سے شادی کرتی۔ آپ کے نزدیک یہ باتیں کچھ معنی نہیں رکھتی؟ ابریش نے امینا خانم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سوال کیے۔ کس سے کرنا چاہتی تھی تم شادی، زعیم سے یا پھر اسون سے؟ امینا خانم کے لہجے میں کاٹ دار طنز تھا۔ امینا خانم کی بات پر ابریش کا رنگ لمحوں میں خطرناک حد تک سرخ پڑا۔ ابریش تم بڑا عزت کی بات کرتا ہے، تم نے ایک بار بھی سوچا اس حویلی سے بھاگنے سے پہلے کہ تمہارا ایسا بھاگنے سے زران کا کیا عزت رہ جائے گا؟ تم عین نکاح کے وقت بھاگا تھا، اس دن زران نے تم سے جو بھی کہا وہ بند کمرے میں کہا، مگر تم نے پورا گاؤں کے سامنے اس کی عزت کا تماشا بنا دیا۔ اگر ہمارا زران اس گاؤں کے مردوں کی طرح ہوتا، تمہیں اور زعیم کو بند کمرے میں دیکھ کر سب سے پہلے گولی تمہارا سینے پر مارتا۔ کوئی بھی مرد اپنا ہونے والا دلہن کو کسی بھی غیر مرد کے ساتھ برداشت نہیں کر سکتا۔ آپ ایک عورت ہو کر ایسی باتیں کر رہی ہیں، انبلیویبل۔ ابریش نے تعصب بھری نظروں سے امینا خانم کو دیکھا۔ ہاں، ہم عورت ہیں، اس لیے سب باتیں کر رہے۔ اگر تم نے زران کے ساتھ نہیں رہنا تھا، تم اپنا منگنی والا دن ڈٹ جاتا، تب ہم تمہارا ساتھ دیتا۔ تم زران کو اس حد تک لے کر ہی کیوں آیا جب تم نے یہ تعلق نہیں نبھانا تھا؟ تم اس کے ساتھ نکاح کرنے کیوں حویلی آیا؟ تم زران کو اس حد تک لے کر ہی کیوں آیا جب تم نے یہ تعلق نہیں نبھانا تھا؟ تم اس کے ساتھ نکاح کرنے کیوں حویلی آیا؟ تب تو اس نے تمہارا سر پر بندوق نہیں رکھا تھا۔ امینا خانم کو نے ابریش کو دیکھتے سوال کیے۔ بھرے جرگے میں تم نے اس کی بھائی کے ساتھ نکاح کرنے کو کہہ دیا، تم کو ایک بار بھی تب اپنے عورت ہونے کا خیال نہیں آیا؟ تم بار بار اپنی ونی ہونے کا بات کرتا ہے۔ اگر تم ونی میں ہوتا، کبھی اس کمرے میں مہارانی کی طرح نہ رہتا۔ ونی میں آئی ہوئی لڑکی کے لیے اس کا شوہر ایسے چیخ چیخ کر آدھی رات کو تھپڑ کا حساب نہیں مانگتا۔ تم جانتا ہے تمہیں دلہن بنانے پر روزینہ خانم نے کتنا واویلا کیا ہے؟ اس سب کا اثر عبیر پر پڑے گا، مگر زران اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹا۔ وہ اپنا ولیمہ کر کے سب پر تمہاری حیثیت کا تعین کرنا چاہتا ہے۔ ابھی بھی تم اپنے ونی ہونے کا ماتم منا رہا ہے۔ اگر تم ونی میں آیا ہوئی لڑکی ہوتا، ہم سب تو تم سے بعد میں حساب لیتے۔ پہلا میرا بیٹا بستر پر سب سے پہلے تم سے حساب لیتا، اس کا دن رات مردان خانے میں گزارنے سے
साबित होता है उसने तुमसे अभी तक अपना हक नहीं लिया, और वो तुमको कैसे इज्जत दे? क्या चाहता है तुम? मीना खानम सवाल करते अब्रिश पर अपनी भड़ास निकाल रही थी, जो ज़रान खानज़ादा के बेरौनक चेहरे को देखते उनके अंदर शिद्दत इख्तियार करती जा रही थी। आप सब झूठ बोलते हैं, मेरा भाई कातिल नहीं है, इसलिए कोई मुझसे हिसाब लेने का हक नहीं रखता। अब्रिश चटकते हुए बोली, कातिल का जुर्म अदालत साबित करती है, या फिर यहाँ का जिरका तुम्हारा भाई का कत्ल साबित हो चुका है। तुम्हारा रोना और चीखने से कुछ नहीं होगा। इन सब बातों को छोड़कर अपना रिश्ता पर तवज्जो दो। ज़रान शौहर है तुम्हारा, वो दिन रात मर्दान खाने में या फिर डेरे पर गुजारता है। कभी सोचा है इसमें तुम्हारा और उसका इज्जत कितना घट रहा है? आज दुल्हन की तरह बन सवर कर ज़रान को उसका हक दो, ताकि तुम्हारा इज्जत हमारा नज़रों में भी बढ़ सके। अगर तुम ये नहीं कर सकता तो बता दो, हम अपना बेटा की दूसरी शादी करवा लेता है। अमीना खानम गुस्से से बोलते हुए चली गई थी। अब ये डल गोल्डन कलर की मैक्सी पहने हुई थी, ज्वेलरी में गोल्ड का मैरून जरकोन में गुलबंद और झुमके पहन रखे थे, मांग टीका लगाए नाजुक सी मोतियों वाली नथ पहन रखी थी, आंखों पर गोल्डन ग्लिटरी मेकअप किया हुआ था। हैज़ल ग्रे आंखों में आज काजल भी बहुत गहरा लगा हुआ था। न्यूड लिपस्टिक लगाए वो आसमान से उतरी हुई अप्सरा लग रही थी। इस वक्त ज़नान खाने में सिर्फ अब्रिश और आबिर ही मौजूद थी। मेहमान तकरीबन सारे ही चले गए थे। बहारें भी शाम को ही अपने कमरे में चली गई थी। अब्रिश और आबिर अभी भी लाउंज में दुल्हन के लिबास में मौजूद थी। अब्रिश जो ग्रे कलर की मैक्सी में मलबूस थी, हीरे का नाजुक सा नेकलेस जिसके साथ टॉप्स थे पहन रखे थे, नाजुक सा मांग टीका लगाया था, आंखों पर स्मोकी मेकअप किया था। वो नज़र लग जाने की हद तक हसीन लग रही थी। मुतनासिब सरापे में स्टाइलिश और जदीद मैक्सी में उसका मुतनासिब सरापा संगमरमर सा बदन क़यामत ढा रहा था। दोपहर से ही वो यहाँ बैठी थी। बैठ कर उसकी कमर तख्ता हो चुकी थी। भूख से उसका बुरा हाल हो रहा था। कल दोपहर में उसने चंद लुक़मे दरख्शा के कहने पर ज़बरदस्ती जहर मार किए थे। उसके बाद अब तक उसने कुछ नहीं खाया था, ना किसी ने उससे खाने का पूछा था। आबिर और बहारें ने उसके सामने ही खाना खाया था। दरख्शा ने उससे पूछा था मगर उसने मना कर दिया था। आबिर और बहारे को मीना खानम ने ज़बरदस्ती खाना खिलाया था। अब्रिश ने अपनी आंखों में आई हुई नमी बेदर्दी से साफ की। उसे सुबह से ज़हले बहुत याद आ रही थी। यहाँ किसी को भी उसकी परवाह नहीं थी, उस सितमगर को भी नहीं जो इससे मोहब्बत के बड़े बड़े दावे करता था। उसका हर दावा उसके हर वादे की तरह झूठा साबित हुआ था। अब्रिश की कांच सी आंखें एक बार फिर से शिद्दत गिरिया से गुलाबी हुई। ऐसे अब्रिश ने इर्द गिर्द नजरें दौड़ाई। दरख्शा कहीं नजर नहीं आई थी। कुछ से उठकर यहाँ से जाना उसे मुनासिब नहीं लग रहा था। वो शायद कुछ देर और इधर बैठती तो अपने हवास खो बैठती। भूख और मुसलसल जहनी दबावों में रहने से उसे अपने असाब चटकते महसूस हो रहे थे। अब्रिश गहरा सांस लेकर सोफे से उठी ही थी कि ज़रान मर्दान खाने वाले हिस्से से आता दिखाई दिया। उसके भारी कदमों में उसकी बारोब शख्सियत की झलक नुमाया थी। ऑफ वाइट शलवार कमीज़ पर ऑफ वाइट ही मर्दाना शाल ओढ़ रखी थी। वाइट शलवार कमीज़ में उसका दराज कद और सुर्खो सफ़ेद रंगन नुमाया हो रही थी। घनी बेट उसके वजीह चेहरे को और खूबरो बना रही थी। वो अपने मखसूस स्टाइल अपने मुंह पर हाथ फेरते ज़नान खाने की तरफ आ रहा था। अब्रिश का दिल ज़ोरों से धड़का था। बदन में कपकपाहट तारी हुई। ज़रान की नज़र अब्रिश पर पड़ी। वो एक लम्हे के लिए ठटक कर रुका था। दूसरे ही लम्हे अपनी नज़रें फेरता उसके वजूद से मुकम्मल अनजान बन चुका था। अब्रिश अपनी मुंतशिर होती धड़कनों पर काबू पाते हुए दोबारा से सोफे पर बैठी। उसकी अब इतनी हिम्मत नहीं थी वो उसकी मौजूदगी में अपने कमरे में जाती। ज़रान को देखते ही आबिर चमकते चेहरे के साथ अपनी जगह से खड़ी हुई। उसकी आदत थी वो जब ज़रान को देखती थी उससे खड़े होकर मिलती थी। वो भी उसे सबके सामने बहुत मोहब्बत और मान से गले लगाता था। कैसा है मेरा बच्चा? ज़रान ने आबिर को अपनी बाहों के हल्के में लिए हमेशा की तरह उसके माथे पर अपने लब नरमी से रखे। ठीक हूँ लाला, मैं कब से आपका इंतज़ार कर रही थी। सोफे पर बैठ कर अब मेरी कमर भी दुख रही थी। आबिर ने उसके सीने के साथ लगे बच्चों की तरह मुंह बनाते कहा। ज़रान उसके नखरे उठाता था
और वो नखरे उठवाती थी। तो तुम्हें किसने कहा था तुम यहाँ बैठो? तुम अपने कमरे में चली जाती। ज़रान ने उसे बाजू के हल्के में लिए ही प्यार से कहा। आपने ही कहा था लाला, आप मुझे दुल्हन बना देखने चाहते हैं, इसलिए आपका इंतज़ार कर रही थी। आबिर ने उसके सीने से सर उठाते हुए कहा। हाँ, तो मैं अपने बच्चे को उसके कमरे में आकर देख लेता, ज़रान ने मुस्कुराते हुए कहा। आबिर ज़रान की बात पर गहरा मुस्कुराई थी। मैं कैसी लग रही हूँ लाला? आबिर ने ज़रान से दूर होते पूछा था, बिल्कुल एक शहज़ादी की तरह। ज़रान ने प्यार से कहते अपनी जेब से 1000 की नोटों की गड्डी निकाल कर आबिर के सर से वारी। ज़रान के इतने प्यार पर उसकी आंखें नम हुई। क्या हुआ है आबिर, तुम रो क्यों रही हो? ज़रान ने बेहद परेशानी से उसके गाल पर हाथ जमाते पूछा था। वो इससे लेकर बहुत पहले भी वो हसास था, मगर असफंदियार खान से निकाह के बाद वो बहुत ज़्यादा एहसास हो गया था। वो अब तक खुद को माफ़ नहीं कर पाता था कि जब तक वो बाबरी के निकाह में थी वो उसकी ख्वाहिशात के लिए स्टैंड ना ले सका। जब उसका मेडिकल कॉलेज में दाखिला होने से रोका गया था, वो इस वक्त अमेरिका में था। समीउल्लाह खान दुरैद खान ने उसकी एक नहीं सुनी थी। उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जाकर उसका बीए में गर्ल्स कॉलेज में एडमिशन करवाया था। ज़हले का अपनी मर्ज़ी से छुप के निकाह करने के बाद दुरैद खान को एजुकेशन के ख़िलाफ़ थे, जिसमें बाबरी जल्दी पर तेल का काम करता था। वो डट गया था किसी सूरत आबिर को एजुकेशन में दाखिला नहीं लेने देगा। बाबरों की हरकतों पर भी वो खामोश रहा था, सिर्फ असफंदियार खान की वजह से। अब वो फिर इसकी वजह से असफंदियार खान के निकाह में चली गई थी, मगर अब उस पर वो एक आँच भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। लाला, आपके इतने प्यार पर मेरी आंखें भीग गईं, आबिर ने नम लहजे में जवाब दिया। कसम से ना मेरा दिल, कसम से मेरा तो वो हो गया। यहाँ कोई भी उसका ना था। अब्रिश को अपनी कमाई का एहसास शिद्दत से हुआ था। आंखें भर भर आ रही थी, जिसे वो टिशू से बेरहमी से रगड़ रही थी। असफंदियार खान लाउंज में दाखिल हुआ तो आबिर को ज़रान के सीने के साथ लगे देख उसके तन बदन में आग भड़क उठी थी। असफंद एक ही जस्ट में आगे बढ़ता उसे ज़रान खानज़ादा की बाहों के हिसार से खींच चुका था। आबिर असफंदियार खान के फराग सीने से आ टकराई थी। आबिर ने असफंद के सीने पर हाथ रखे फटी फटी निगाहों से असफंदियार खान को देखा, जो ज़रान को सख्त नज़रों से घूर रहा था। ये क्या हरकत है? ज़रान ने लब भींचते हुए पूछा। ये तुम्हारी अब बहन ही नहीं, मेरी बीवी भी है। दूर रहो इससे। मुझे तुम्हारा इसके करीब आना बिल्कुल पसंद नहीं है। असफंदियार खान शररबार निगाहों से ज़रान को घूरता हुआ बोला। आबिर के आगे बढ़ने पर उसने उसकी कलाई दबोचते हुए उसे सर्द नज़रों से ज़रान की तरफ बढ़ने से रोका था। आबिर उसकी सर्द नज़रों में छुपी सर्जिश महसूस करते वहीं रुक गई थी। उसकी सख्त खुरदरी उंगलियां आबिर की चूड़ियां पहनी कलाई में गड़ी जा रही थी। कांच की कई चूड़ियां टूटकर उसकी कलाई में पिवस्त हुई, मगर असफंदियार इश्तियाल और सफाकी से मुसलसल अपनी गिरफ्त बढ़ाए जा रहा था, जिसकी तकलीफ़ वो अपने लब काटते हुए बहुत मुश्किल से बर्दाश्त कर रही थी। उसने एक मरतबा भी खुद को असफंदियार खान के हिसार से छुड़वाने की कोशिश नहीं की थी। ज़रान खानज़ादा की आंखों से उसकी आंखों में आई हुई नमी मख्फी न रह सकी। वो पलकों को झपकते अपने आंसू अमर आने से रोक रही थी। ज़रान ने आबिर की कलाई पर उसकी वहशी गिरफ्त देखते अपने झपड़े बुरी तरह भींचे थे। दरक्षा ज़रान गुस्से से धाड़ा था। उसकी धाड़ पर सोफे पर बैठी अब्रिश तक लरज़ उठी थी। दरक्षा ज़रान की धाड़ पर भागती हुई आई थी। जी लाला, दरक्षा ने पास आते कहा। अब्रिश को उसके कमरे में ले जाओ। ज़रान की सर्द नज़रें असफंदियार खान पर जमी थी। वो अब्रिश के सोफ़े के आगे खड़ा था ताकि अब्रिश के सजे संवरे रूप पर उसकी नज़र न पड़े। उससे जितना भी लातल्लुक हो जाए, उस पर किसी की भी नज़र पड़े भला ये कहाँ बर्दाश्त था, और असफंद की नज़र तो किसी तौर पर भी गवारा न थी। दरक्षा ने अब्रिश की मैक्सी संभालते से उठने में मदद की। उसे लिए वो सीढ़ियों की जानिब बढ़ गई। तुम्हारा दिमाग ख़राब हो चुका है? बहन है मेरी आबिर, तुम कैसे उसे मेरे करीब आने से रोक सकते हो? ज़रान ने गुस्से से कहते असफंद की गिरफ्त आबिर की कलाई से आज़ाद करवाई। इससे पहले उसे अपनी तरफ खींचता असफंद उसे बाजू से पकड़े
अपनी पुश्त के पीछे कर चुका था। बहन थी, अब मेरी बीवी है। मैं जिसे चाहूँगा ये मिलेगी, जिसे चाहूँगा ये नहीं मिलेगी। असफन ने कहर भार निगाहों से ज़रान को घूरते उसे अपना फ़ैसला सुनाया। तुम मुझे मेरी ही बहन से मिलने से नहीं रोक सकते। ज़रान ने असफन को गुस्से से परे धकेला था। असफन पीछे को होते लड़खड़ाया था। असफन ने ज़ोरदार मुक्का उसके जबड़े पर जड़ दिया। ज़रान के होंठों से खून तेज़ी से बहने लगा। लाला, आबिर तड़प कर आगे बढ़ी। असफन यार खान उसे अब बाजू से जकड़ चुका था। असफन लाला, आबिर ने बहते हुए आंसू के साथ उसे मलतजी निगाहों से देखा। आबिर, कमरे में जाओ, असफन ने सपाट लहजे में कहा। असफन लाला के होंठों से खून निकल रहा है। आबिर ने तड़पते हुए ज़रान को देखा था। ज़रान अब खामोशी से खड़ा अपने होंठों से निकलते खून को अपने अंगूठे से साफ करते असफन यार खान को देख रहा था। आबिर जिस तरह उसे देखते रो रही थी, वो खुद पर काबू पाए खामोश हो गया था। आबिर, कमरे में जाओ, अब की बार असफन धाड़ा था। आबिर ने लब काटते हुए बसी से ज़रान को देखा, जिसने उसे आंखों से इशारा करते कमरे में जाने को कहा। आबिर अपने आंसू साफ करते खामोशी से वहाँ से चली गई। आबिर के जाने के बाद ज़रान ने पूरी कुव्वत से मुक्का असफन यार खान के मुंह पर जड़ दिया था। तुम्हें क्या लगता है तुम मुझे अपनी बहन से मिलने से रोकोगे और मैं रुक जाऊंगा? देखता हूँ तुम मुझे कैसे रोकते हो। ज़रान गुस्से से चीखा था। असफन यार खान ने जवाबी कार्रवाई करते हुए ज़रान के मुंह पर इकट्ठे 2-3 मुक्के जड़ दिए थे। मैं रोकूंगा, मैं उसे हर चीज़ से रोकूंगा जो उसे खुशी दे। तुमसे वो बहुत मोहब्बत करती है, मैं रोकूंगा, मैं उसे हर चीज़ से रोकूंगा जो उसे खुशी दे। तुमसे वो बहुत मोहब्बत करती है, मैं उसे हर चीज़ से दूर रखूंगा। जस्ट वेट एंड वॉच, असफन ने गुस्से से गरजते हुए कहा। पता है मैं तुम्हारे इतने वार कैसे सह गया? तुम मेरी आबिर के शौहर हो। चाहता तो तुम्हारा चेहरा बिगाड़ सकता था, मगर मैं नहीं चाहता तुम्हें तकलीफ़ पहुंचा कर उसे तकलीफ़ पहुंचाऊं, क्योंकि उसकी आंखों में मैंने तुम्हारे लिए मोहब्बत देखी है, हत्ता कि तुम जैसा इंसान उसकी मोहब्बत के लायक नहीं है। ज़रान फूलती रगों के साथ बोला। मोहब्बत तो तुमसे भी बहुत करती है, लायक तो तुम भी उसकी मोहब्बत के नहीं हो। असफन तंजिया मुस्कुराया था। देखो असफन, आबिर बेकसूर है, उसे गलती से भी कोई तकलीफ़ ना पहुंचाना, वरना मैं भूल जाऊंगा तुम उसके शौहर हो। ज़रान ने असफन के करीब होते उसका गिरबान जकड़ा। ये क्या हो रहा है? दुरैद खान ज़नान खाने के लाउंज में दाखिल होते गरजते हुए बोले। तुम लोगों को कुछ शर्म लिहाज करना चाहिए। अभी मर्दान खाना में कितने ही मेहमान बैठे, तुम लोगों की आवाज़ उधर तक आ रही, क्या सोच रहे होंगे? सब बड़ों का लिहाज तुम दोनों भूल चुके हो, अपने बीच रिश्ते का ही लिहाज कर लो। दुरैद खान ने करीब आते उन दोनों को खुशमगी निगाहों से घूरते हुए लताड़ा। और ज़रान, तुम इस इलाके के सरदार हो, मगर तुम्हारी हरकतें देखकर लगता नहीं तुम सरदार हो। दुरैद खान ने अब की बार ज़रान को सर निगाहों से घूरा था। ज़रान असफन पर कहर बार नज़र डालते लंबे लंबे डग भरते ज़नान खाने का दाखिली दरवाज़ा अबूर कर गया था। दुरैद की सख्त नज़रों का रुख अब असफन यार की तरफ था। असफन यार भी खामोशी से अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। असफन यार खान गुस्से से कमरे में दाखिल हुआ था। वो कमरे में कहीं भी नहीं थी। वो शदीद तैशो इश्तियाल से ड्रेसिंग रूम का दरवाज़ा खोलते अंदर दाखिल हुआ था। आबिर अपनी मैक्सी की जिप खोलते उसे उतारने ही लगी थी कि असफन यार को अंदर दाखिल होता देखकर सुर्ख पड़ते उसने रुख पलटे अपनी बरहना पुश्त छुपाई थी। असफन यार खान की निगाह उसकी दूधिया बरहना पुश्त शफाफ पुश्त पर पड़ चुकी थी। सामने लगे मिरर में भी उसका पुश्त का अक्स नुमाया था। असफन ने उसकी पुश्त से निगाहें हटाते गुस्से से उसके चेहरे पर निगाह डाली। वो कुछ लम्हों के लिए अपनी निगाहें हटाना भूल चुका था। आबिर के सिल्की सुनहरी बाल खुले थे। वो ज्वेलरी पहने नफासत से किए हुए मेकअप में गज़ब ढा रही थी। उसकी हेज़ल ग्रे आंखों में गहरा काजल था, जो उसके रोने की वजह से थोड़ा फैल चुका था। फैला हुआ काजल और उसकी आंखों का गुलाबीपन उसकी गहरी आंखों की खूबसूरती कई गुना बढ़ा चुका था। उस पर मतज़ाद उसके शोल्डर से फिसलती मैक्सी, जिसे वो मुश्किल ही हाथों से जकड़े संभालने की कोशिश कर रही थी, उसकी गहराइयों में उसकी शिद्दतों के निशान।
موجود تھے، جسے دیکھتے اسفندیار خان کی نگاہوں میں کل رات کا ایک ایک پل گھوما تھا۔ اسفندیار خان نے بہت مشکل سے اپنی نظریں عبیر کے سراپے اور اس کے معصوم حسن سے ہٹائی تھی، جو اسے پل میں بے چین کر چکا تھا۔ وہ اپنی کیفیت پر قابو پاتے عبیر کے قریب ہوا تھا۔ تم آئندہ زران کے قریب نہیں جاؤ گی، جہاں اسے دیکھو گی اسے مکمل اگنور کرو گی۔ اسفندیار نے عبیر کو سر سرخ نظروں سے گھورتے تنبیہ کی۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ میں اپنے لالا کو دیکھتے ان کے قریب نہ جاؤں؟ اور آپ نے کیوں میرے لالا پر ہاتھ اٹھایا؟ وہ آپ سے آرام سے بات کر رہے تھے، پھر میرے لالا پر کیوں ہاتھ اٹھایا؟ عبیر نے اسفندیار خان کے گریبان کو اپنے ہاتھوں سے جکڑے بھیگی آنکھوں سے پوچھا۔ زران پر وہ ایک آنچ برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ عبیر کی میکسی شولڈر سے پھسلتے سینے تک ڈھلکی، جسے دیکھتے عبیر کی رنگت لمحوں میں سرخ پڑی۔ اس نے اپنی ہیزل گرے آنکھوں پھیلائیں اسفندیار خان کی نیلی آنکھوں میں جھانکا تھا۔ ہیزل گرے آنکھوں میں بیک وقت شرم و خفت، نمی، سراسیمگی چھائی تھی، جسے دیکھتے ہوئے محظوظ ہوا۔ اسفندیار خان نے سامنے مرر میں اس کی برہنہ کمر کے لشکارے دیکھتے اپنے جبڑے پوری طرح بھینچے تھے، اسے خود سے الگ کرتے دیوار کے ساتھ لگایا۔ یہ میرے قریب آنے کا کون سا طریقہ ہے؟ تمہیں لگتا ہے یہ سب کر کے تم پھر سے میرے قریب آ جاؤ گے تو یہ تمہاری بھول ہے۔ اسفند اس کے دونوں اطراف میں اپنے دونوں ہاتھ جماتے غرایا۔ کل رات بھی آپ میرے قریب آئے تھے، میں نہیں، آپ شاید بھول رہے ہیں۔ اس وقت بھی آپ ڈریسنگ روم میں داخل ہوئے جبکہ آپ کو پتہ تھا میں یہاں موجود ہوں۔ عبیر نے اسفندیار خان کی آنکھوں میں دیکھتے چتایا۔ ہاں مجھے پتہ ہے تم یہاں موجود ہو، مگر ڈریسنگ روم میں ایک عدد دروازہ ہوتا ہے جس سے گزر کر میں آیا ہوں، جسے لاک کر کے کپڑے بدل دی، جبکہ تمہیں پتہ تھا میں یہاں آ سکتا ہوں۔ اسفندیار خان نے استہزائیہ لہجے میں جوابی کارروائی کی۔ تم اتنی بھی سیدھی نہیں ہو جتنی دکھتی ہو، لیکن ایک بات یاد رکھنا، تمہاری یہی سزا ہے۔ تم اب تاعمر صرف ایک رات کی دلہن رہو گے، جسے اب کبھی اپنے شوہر کی محبت اور قربت نہیں ملے گی۔ اسی حویلی میں میری دوسری بیوی بن کر رہو گی، جس پر میں دوسری نظر ڈالنا بھی گوارا نہیں کروں گا۔ میں تمہارے بھائی اور تمہارے سامنے دوسری شادی کروں گا اور تم اپنی آنکھوں سے دیکھو گے تمہاری تڑپ دیکھ کر تمہارا بھائی کیسے بے بسی سے پھڑپھڑا کر رہ جائے گا۔ اسفندیار خان عبیر کی ہیزل گرے آنکھوں میں دیکھتے سر لہجے میں کہتے گہرا مسکرایا تھا۔ بھولے مت، آپ کی بہن میرے بھائی کی بیوی ہے۔ جو تکلیف آپ میرے بھائی کو دینا چاہتے ہیں، کہیں آپ ہی بے بسی سے پھڑپڑا کر نہ رہ جائیں۔ عبیر بھی دو بدو جواب دیتے ہوئے مسکرائی تھی۔ عبیر! اسفندیار خان نے دھاڑتے ہوئے عبیر کے اطراف میں زور سے مکہ مارا۔ وہ اتنی تیزی سے دھاڑا تھا کہ عبیر کی رنگت پل میں زرد ہوئی، آنکھوں میں نمکین پانی جمع ہوا۔ آئندہ میری بہن کا نام بھی اپنی زبان سے نہ نکالنا، سمجھے تم؟ ورنہ بہت برا پیش آؤں گا، سمجھے تم؟ اسفندیار خان نے برفیلے لہجے میں وارن کیا۔ عبیر اسے شدید غصے میں دیکھ کر خاموش ہو گئی تھی۔ عبیر اسفند کو دونوں ہاتھوں سے خود سے پرے دھکیلتے الماری کی جانب بڑھی، اپنی میکسی کو کندھوں سے اوپر کرتے، کبرڈ سے اپنی شال نکالتے خود پر اچھی طرح لپیٹتے ہوئے دروازے کی طرف بڑھی۔ رکو! اسفندیار خان کی سرد پکار پر دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھتے وہ رکی تھی۔ وہ رکی ضرور تھی، مگر پلٹ کر اسفند کو نہیں دیکھا تھا۔ اسفند بھاری قدموں سے چلتا ہوا عبیر کے مقابل آیا۔ تم نے مجھ سے پوچھا تھا کیسے ممکن ہے تم زران کو دیکھو اور اس کے قریب نہ جاؤ؟ اچھا سوال تھا تمہارا۔ اس نے عبیر کو گہری نظروں سے دیکھتے اپنی داڑھی پر ہاتھ پھیرتے ہنکار بھرا تھا۔ تم اب اس کمرے سے باہر نہیں نکلو گی، نہ ہی تمہیں زران خانزادہ دکھے گا اور نہ تم اس کے قریب جاؤ گے، یہ میرا حکم ہے۔ تم اس کمرے سے باہر نہیں نکلو گی، اسفند رونت بھرے انداز میں حکم دیتا وہاں سے چلا گیا تھا۔ عبیر نے اپنی آنکھیں میچتے کتنے ہی آنسو اپنے دل میں اتارے تھے۔ ابرش دلہن بنی بیڈ پر بیٹھی تھی۔ کمرے میں آ کر اس نے لباس چینج نہیں کیا تھا۔ وہ زران خانزادہ کا انتظار کر رہی تھی۔ کل سے اس کا دھیان زران خانزادہ کی طرف ہی تھا۔ جب وہ مینا خانم اور رزینہ خانم سے پاس پس کر رہا تھا، اسے احساس ہوا تھا شاید اسے زران کو سمجھنے میں غلطی ہوئی ہے۔ اس کے زخمی ہاتھ کے متعلق سوچتے ہوئے بھی اسے تکلیف ہو رہی تھی۔ رزینہ خانم کے طعنہ دینے کے بعد اسے احساس ہوا تھا اس دن جرگے میں جو ہوا وہ ٹھیک نہیں ہوا تھا۔ اس نے اپنی حماقت میں بہت بڑی غلطی کر دی تھی۔ وہ اس کی بیوی تھی، اس حویلی میں، اس کمرے میں، اب وہ اس کی بیوی کی حیثیت کے طور پر تھی۔ اس حقیقت سے اب ان نظریں نہیں چرا سکتی تھی۔ وہ زران سے سب کلیئر کرنا چاہتی تھی، اسے اپنا آپ سونپنا چاہتی تھی، مگر اس کا دل سوکھے پتے کی مانند کانپ رہا تھا، ہتھیلیاں پسینے سے نم تھیں۔ پچھلے 2 گھنٹوں سے وہ کمرے میں اس کا انتظار کر رہی تھی، مگر وہ ابھی تک نہ آیا تھا۔
اب اپنی بے بسی اور ذلت پر اسے رونا آ رہا تھا، نکاہت کے باعث چکر بھی آ رہے تھے۔ وہ روز کی طرح شاید آج بھی کمرے میں نہیں آنے والا تھا۔ ابرش گہری سانس بھرتے بیڈ سے اٹھنے ہی والی تھی، دروازہ کھلنے کی آواز پر ابرش سنبھل کر بیٹھی، اپنے ہاتھوں کی کپکپاہٹ چھپاتے گہرے سانس بھرتے خود کو کمپوز کیا۔ زران ابرش کو بیڈ پر دلہن کے لباس میں بیٹھے دیکھ کر حیران ہوا تھا، پھر سر جھٹکتا واش روم میں داخل ہو گیا۔ زران ابرش کو بیڈ پر دلہن کے لباس میں بیٹھے دیکھ کر حیران ہوا تھا، پھر سر جھٹکتا واش روم میں داخل ہو گیا۔ وہ کافی دیر بعد شاولیے وائٹ ٹراؤزر اور بلیک ہاف سلیوز ٹی شرٹ پہنے باہر آیا۔ وہ ابھی بھی بیڈ پر بیٹھی تھی۔ زران نے جبڑے بھینتے ہوئے ابرش کو دیکھا، جو بیڈ پر کافی گھبرائی سی نظریں چکائے بیٹھی تھی۔ وہ غصے سے سرخ چہرے کے ساتھ اس کی طرف بڑھا، اپنے ہاتھ میں پکڑا ٹاول بیڈ پر اس کے قریب غصے سے پھینکا۔ گیلا ٹاول ابرش کے قریب آ کر گرا تو وہ ہڑبڑا کر رہ گئی۔ سراسیمگی سے نظریں اٹھا کر اس ستم گر کو دیکھا، جو آنکھوں میں شرارے لیے اسے دیکھ رہا تھا۔ یہ کیا نیا ناٹک ہے؟ کیوں بیٹھی ہو اس طرح؟ میرے سینٹیمنٹس، میرے اسٹیمنے کا مذاق اڑا رہی ہو یا مجھے آزما رہی ہو؟ زران اسے دیکھ کر مشتعل ہوتے چیخا تھا۔ زنان خانے میں اسے ایک نظر دیکھ کر جو اس کی حالت ہوئی تھی، وہ وہی جانتا تھا۔ کس طرح اس نے اپنی نظروں اور اپنے منہ زور جذباتوں کو کنٹرول کیا تھا۔ اب وہ ایسے سجی سمری اس کے ضبط کا کڑا امتحان ہی لے رہی تھی۔ اسے تو یہی لگا تھا ابرش نے اب کپڑے بدل لیے ہوں گے، مگر وہ تو دلہن کے لباس میں پور سجی سمری بیڈ پر برجمان تھی۔ میں آپ کے جذبوں کا مذاق نہیں اڑا رہی، میں تو صرف آپ کا انتظار کر رہی تھی۔ ابرش نے بھیگی ہتھیلیاں مسلتے کپکپاتے لبوں سے وضاحت دی۔ زران کا سرد رویہ اس کے جسم سے جان ہی نکال گیا تھا۔ کیوں انتظار میرا کر رہی تھی میرا؟ زران نے اسے کڑے تیوروں سے پوچھا، گھورتے۔ میں وہ ابرش نے گہرے سانس لیتے بے بسی سے زران کو دیکھا، جو اسے ابھی تک سر سپاٹ نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ ابرش کی آنکھیں شدت گریاں سے بھیگ اٹھی۔ کیا وہ اتنا نہیں سمجھ پایا تھا؟ وہ دلہن کے لباس میں ابھی تک کیوں ہے؟ آپ کی مورے نے کہا تھا کہ میں آپ کو آپ کا حق دوں۔ ابرش نے بمشکل ہی کہتے اپنی نظریں جھکائی تھی۔ اس سے زیادہ آسان لفظوں میں وہ اپنا مدعا بیان نہیں کر سکتی تھی۔ اس میں ہی اس کے عارض تب کر کندار ہوئے تھے۔ زران کا یہ سن کر پارا مزید ہائی ہوا۔ وہ اس کی مورے کے کہنے پر اس کا انتظار کر رہی تھی۔ اس سب میں اس کی رضامندی، اس کی خواہش کوئی نہیں تھی۔ یہ سب کہتے ہوئے مجرموں کی طرح سر جھکائے بیٹھی تھی۔ اس دن جرگے میں تو گلا پھاڑ پھاڑ کر بکواس کر رہی تھی، تب تو کوئی شرم لحاظ نہیں آیا تھا۔ زران نے اپنی مٹھیاں سختی سے بھینچی۔ ابھی تک اس کے لفظ اس پر ہتھوڑے کی مانند برستے تھے۔ ابرش اٹھو، چینج کرو، میں یہ سب نہیں چاہتا۔ میں ابھی خود میں اتنا ظرف نہیں پا رہا کہ تمہارے قریب آ سکوں۔ تمہاری قربت میرے لیے اذیت کے سوا کچھ نہیں ہوگی۔ میں تمہارے قریب آ کر وہ سب نہیں بھول سکتا، نہ تمہاری بے وفائی مجھے کبھی بھولنے دے گی۔ زران کے الفاظ سنتے ابرش کا چہرہ دھواں دھواں ہوا۔ بے وفائی؟ ابرش نے کپکپاتے لبوں سے زیر لب زران کا ادا کیا ہوا لفظ دہرایا تھا۔ لفظ بے وفائی پھانس کی طرح چھپا تھا۔ وہ اپنی بھاری میکسی دونوں ہاتھوں سے سنبھالتی بیڈ سے اٹھتے زران کے مقابل جا کھڑی ہوئی۔ میری حماقت، میری غلطی کو آپ بے وفائی کا کیسے نام دے سکتے ہیں؟ ابرش نے نم آنکھوں سے چیختے ہوئے پوچھا۔ جس دن تم نے کسی اور سے شادی کرنے کا سوچا تھا، تم اس دن بے وفائی کی مرتکب ہوئی تھی، زران نے زخمی لہجے میں کہتے اپنے لفظوں پر زور دیا۔ اب تم سونے کی بھی بن کر آ جاؤ، میرے نزدیک تمہاری ویلیو پیتل سے بھی کم رہے گی۔ تمہارا یہ خوبصورت بدن، تمہارے حسن کی میرے نزدیک کوئی اہمیت نہیں رہی۔ تم اب کبھی بھی زران خانزادہ کے دل کی دھڑکنیں نہیں بڑھا سکتی۔ تمہاری قربت کبھی اب میرے اندر کوئی پیاس نہیں جگا سکتی، یہاں تک کہ تم میری کبھی ضرورت بھی نہیں بن سکتے۔ زران کے لفظ تھے کہ نکیلے بالے جو اسے اپنے دل میں پیوست ہوتے محسوس ہوئے۔ ابرش کو اپنا وجود شعلوں میں لپٹا محسوس ہوا۔ توہین و ہتک کے احساس سے اس کا رنگ خطرناک حد تک سرخ پڑا۔ اپنی کم مائیگی، اپنی تذلیل پر اس کا بدن آندھیوں کی زد میں آیا۔ اگر یہی ویلیو ہے تو کیوں مجھ سے نکاح کیا؟ کیوں مجھے اس حویلی میں قید کر کے رکھا ہے؟ جانے دے مجھے۔ ابرش اس کی بات سنتے شدت گریہ سے مٹھیاں بھینچتے چیخی تھی۔ کیونکہ تم جیسی بھی ہو اب صرف میری ہو، میری ملکیت ہو۔
جس کے ایک بال پر بھی میں کسی کی نظر برداشت نہیں کر سکتا، نہیں جانے دوں گا تمہیں کہیں بھی۔ اب تم یہی رہو گی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، یہی تمہاری زندگی ہے، اسے قبول کر لو تو اچھا ہے تمہارے لیے۔ زران سپاٹ لہجے میں کہتے ڈریسنگ روم کی طرف بڑھا ہی تھا، ابرش تیز تیز قدموں سے چلتے اس کے مقابل آئی۔ سمجھ کیا رکھا ہے مجھے اس حویلی کی عورتوں کی طرح، جو آپ کا ہر ظلم سہے گی اور کچھ نہیں کہے گی؟ میں صرف آپ کی مورے کے کہنے کی وجہ سے اس رشتے کو آگے بڑھانا چاہتی تھی، ورنہ مجھے کوئی شوق نہیں ہے آپ جیسے سکھ مینٹلٹی والے انسان کے ساتھ رہنے کا، جو عورت کو اپنے پاؤں کی جوتی سمجھے۔ میں مجبور ہوئی آپ سے نکاح کرنے کو اپنے بھائی آہل کی وجہ سے، مگر اب اور نہیں برداشت کروں گی۔ آپ بھول رہے ہیں میں امریکہ کی شہری ہوں، آپ مجھے یہاں ایسے نہیں رکھ سکتے۔ اگر میں نے اپنی ایمبیسی فون گھما دیا تو خانزادہ فیملی کی کوئی عزت نہیں رہے گی۔ اب زران کی شرٹ مٹھیوں میں دبوچتے ہزیانی انداز میں چیخی تھی۔ اتنے دنوں سے وہ یہ سب سہتے سہتے جس ذہنی دباؤ سے گزر رہی تھی، اس کا خود پر ضبط ختم ہوا تھا جیسے۔ آج زران کے حد امیز لفظوں نے اس کے اندر لاوا ڈھیل دیا تھا۔ جب وہ اپنی غلطی مانتے اس کے آگے جھک رہی تھی، وہ اسے ٹھکرا کر اس کی تذلیل کر رہا تھا۔ اس سے یہ سب برداشت نہیں ہوا تھا، اپنی ناقدری اپنی ذلت پر جیسے وہ اپنے ہوش و حواس کھو رہی تھی۔ بکواس بند کرو اپنی، ورنہ جان لے لوں گا تمہاری۔ زران اس کے ہاتھوں سے اپنی شرٹ چھڑواتا حلق کے بل دھاڑا۔ اس کی خوفناک دھاڑ پر ابرش کا دلہن بنا وجود زلزلوں کی زد میں آیا تھا۔ تمہاری ایمبیسی ابھی زران خانزادہ کو نہیں جانتی، نہ ہی ابھی تم جانتی ہو۔ جس دن جان جاؤ گی اونچی آواز میں بات کرنا تو دور کی بات میرے سامنے نظریں اٹھانا بھول جاؤ گے۔ غلطی سے بھی حماقت نہ کرنا، ورنہ زندہ زمین میں گاڑ دوں گا۔ وہ اس کے دونوں بازوں پر اپنی آہنی انگلیاں پیوست کیے، اس کی کانچ سی بھیگی آنکھوں میں دیکھتے غرایا۔ ایک مرتبہ بھاگ کر یہاں سے حماقت کر چکی ہوں، کیا ہوا؟ یہیں لا کر میں نے تمہیں پٹخا ہے۔ اب کی بار زمین کی 7 تہوں میں تمہارا زندہ وجود گاڑ دوں گا۔ تم اب مرتے دم تک زران خانزادہ کی بن کر رہوگے، میں تمہیں چھوؤں نہ چھوؤں، مگر اب تمہاری پرچھائی بھی کوئی غیر مرد نہیں دیکھے گا۔ یہی رہو گے تم، یہی اب تمہارا مقدر ہے۔ زران اسے بیڈ پر بری طرح پٹخا تھا۔ وہ اوندے منہ بیڈ پر گرتے پھوٹ پھوٹ کر مادم کدا انداز میں روئی تھی۔ Now you will never able to show your beauty to other men's bloody woman۔ ابرش کی باریک دوپٹے سے اس کی دودھیا پچھلی گردن سے نیچے ہلکی سی جھانک تھی۔ بے داغ سفید پشت کو دیکھتے ہوئے بھڑکتے ہوئے بولا تھا، اس دن مردان خانے میں کس بےہودہ حلیے میں چلی آئی تھی۔ وہ یاد کرتے زران کے لہو میں تندو تیز بھانبڑ جلے تھے۔ زران اس پر قہر بار نظر ڈالتے اپنی جیکٹ اٹھائے کمرے کے دروازے کی جانب بڑھا۔ ابرش بیڈ سے اٹھتی بھاگتی ہوئی اس کی جانب بڑھی تھی۔ میکسی میں پاؤں الجھا تھا، بری طرح پاؤں لڑکھڑایا تھا۔ اس سے پہلے وہ گرتی، زران خانزادہ اس کے لرزتے وجود کو مضبوطی سے اپنی باہوں میں تھام چکا تھا۔ نفاست سے کیا گیا میک اپ جو اب آنسوؤں کی نظر ہوتا اس کے خوبصورت چہرے کو مزید نکھار گیا تھا۔ اسموکی کاجل لگی گلابی آنکھیں، اس پر متضاد کھنیری پلکیں، پنک لپسٹک سے سجے کپ کپاتے ہونٹ، ہچکیاں بھرتا لرزتا بدن، فٹنگ میکسی میں قیامت ڈال رہا تھا۔ اسے زخمی نگاہوں بھیگی نگاہوں سے دیکھتے گہرے سانس بھر رہی تھی۔ کندن شیب و فراز سمندر میں موجوں کی صورت کا گمان محسوس ہو رہے تھے۔ زران اس کے لاپرواہ بکھرے شعلہ جوالا روپ سے نظریں چرا گیا تھا۔ ابرش نے دونوں ہاتھوں سے دھور جھٹکا۔ زران نے اسے احتیاط اور نرمی سے چھوڑا تھا۔ اس نے محسوس کیا تھا وہ مشکل ہی اپنے قدموں پر کھڑی تھی۔ وہ اپنی مٹھیاں بھیجے اب بہت بری طرح ہچکیاں لے رہی تھی۔ اس کا پورا وجود ہچکولوں کی زد میں تھا۔ اس کی طبیعت اس وقت بالکل ٹھیک نہیں لگ رہی تھی۔ تم کتنے پارسا بن رہے ہو، یہی کہا تھا تم نے نکاح کی رات کو کہ تم کبھی میرے قریب نہیں آؤ گے۔ ابھی بھی یہی بول رہے تھے کہ تم خود میں ظرف نہیں پاتے کہ میرے قریب آ سکو، لیکن تم کم ظرف ہو زران خانزادہ۔ سنا تم نے، تم کم ظرف ہو۔ وہ اسے دور ہوتی چیخی تھی۔ تم کم ظرف ہو، وہ اس سے دور ہوتی چیخی تھی۔ ابرش کے قدم پھر سے لڑکھڑائے تھے۔ زران اسے سنبھالنے کے لیے آگے بڑھا ہی تھا، وہ ہاتھ کے اشارے سے سر نفی میں ہلاتے اسے روک چکی تھی۔ زران اس کے انداز پر لب بھیج کر اسے سرد نگاہوں سے دیکھے گیا۔ تم میری بے ہوشی کا فائدہ اٹھا کر میرے قریب آ چکے ہو، اب صرف تم ناٹک کر رہے، یہ ثابت کر رہے تم جیسا کوئی نہیں۔ میں اچھی طرح جانتی ہوں تم خان عورت کے بغیر نہیں رہ سکتے، بے ہوشی میں اپنی ہوس پوری کرتے ہو، جاگتے میں پارسا بن جاتے ہو۔
अब्रिश गले में हाथ रखे टूटे लफ्ज़ों से हिचकियों के दरमियान बमुश्किल बोलते चीखी थी, तुम होश में हो? क्या बकवास कर रहे हो? मैं तुम्हारे करीब नहीं आया। अपनी ज़बान पर काबू पाओ अब्रिश, आखिरी बार वार्न कर रहा हूँ। ज़रा ने उंगली उठाए तंबीह की थी। जब तुम मेरे करीब नहीं आए तो ये सब क्या है भी? अब्रिश ने अपना नेकलेस बेरहमी से खींच कर उतारा था। इस तरह बेदर्दी से खींचने पर उसके चेहरे की रंगत के साथ उसकी गर्दन भी सुर्ख पड़ी थी। अब्रिश ने अपनी गर्दन के निशान पर हाथ रखा जहाँ ज़रान का दिया हुआ बेरहम निशान अभी तक मौजूद था। ज़रान वो निशान देखता खामोशी से लब भींच कर रह गया था। तुम मुझे गलत कहते हो। तुमने कब मेरे साथ अच्छा सलूक किया? तुम्हें मुझसे प्यार हो गया, मैं तुम्हारी मलकियत बन गई। मेरी मर्ज़ी जाने बगैर मुझे ज़बरदस्ती हवेली ले आए, मुझे इमोशनली ब्लैकमेल करवा कर मुझसे ज़बरदस्ती मंगनी कर ली। अमेरिका से आई हुई लड़की जिसने सारी उम्र अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजारी, उसे तुमने अपनी मुट्ठी में कैद करना चाहा और मैं तुम्हारी बंद मुट्ठी को तुम्हारा दिल समझकर कैद हो भी गई। मगर जब मेरा सांस घुटने लगा तो मुझे पता चला कि वो तो तुम्हारी मुट्ठी है, जहाँ सांस भी तो तुम चाहते थे मैं तुमसे पूछ कर ही लूँ। अगर अपने प्यार में कैद करते तो मैं कभी तुम्हारे हिसार से न भागती। तुम्हारी प्यार की बेड़ियाँ मजबूत होती, मैं कभी इन बेड़ियों को तोड़कर इस हवेली से भाग ना सकती। मगर अफसोस, तुम्हारी गिरफ्त ही कमज़ोर निकली। अब्रिश इस्तेहज़ाइया हंसी थी। ज़रान ने अपने लब दांतों में सख्ती से पिवस्त की अब्रिश को देखा, जिसकी मेंटली कंडीशन ठीक नहीं लग रही थी। मैं हवेली छोड़कर गई, शायद ये मेरी गलती हो सकती है, मगर मुझे प्यार से कब मनाया तुमने? ऑफिस में आकर भी मुझे धमकाया, मुझ पर गुस्सा किया, मुझे अगवा करवाया, मेरी बहन पर बंदूक रखी। तुम जानते थे मैं अनाया से कितनी मोहब्बत करती हूँ। मेरा भाई कहाँ है? तुमने मुझे अभी तक नहीं बताया। तुम अच्छी तरह जानते हो मैं सिर्फ तुमसे प्यार करती हूँ। नशे में तुमसे मोहब्बत का इकरार किया। मेरे लबों से तुमने उस रात ज़ईम और असफंद का नाम क्या एक बार भी सुना? फिर कैसे मुझे बेवफा कह सकते हो? औरत का दिल तुम मर्दों की तरह नहीं होता, जहाँ नाम बदलते रहते हैं। तुम जितने भी सफाक से ही, मगर अब मरते दर्द तक तुम ही इस दिल में रहोगे। वो इसका गिरबान मुट्ठियों में दबोचते हिज़्यानी अंदाज में चीखी थी। ज़रा ने ना महसूस अंदाज में उसकी कमर पर अपना हाथ रखा था। उसके बदन के इर्तियाज से लग रहा तो किसी भी पल ज़मीन बोस हो जाएगी। मुझे यहाँ लाकर तुम लापरवाह हो गए हो। मैं मरूँ जीऊँ तुम्हें परवाह ही नहीं। मैंने कल सिर्फ 2 लुक़मे लिए थे, अभी तक भूखी हूँ, किसी ने मुझे नहीं पूछा। तुम्हें भी मेरी परवाह नहीं। तुम सच में सफाक, अज्जट, कमवार, वैशी खान हो। अब्रिश उसकी शर्ट थामे हिचकियों के दरमियान बोल रही थी। यकदम वो ज़रान की मजबूत बाहों में झूल गई थी। शहराम कमरे में दाखिल हुआ तो बहारें कहीं नहीं दिखी थी। शहराम उसे देखने के लिए ड्रेसिंग रूम में दाखिल हुआ तो वो वहाँ भी नहीं थी। वो लब भींचते हुए ड्रेसिंग रूम से बाहर आया था। बहारें की वेडिंग मैक्सी सोफे पर पड़ी थी, उसकी ज्वेलरी भी ड्रेसिंग टेबल पर पड़ी थी। शहराम ने गुस्से से अपने जबड़े भींच कर रह गया था। उसने आज सुबह से रात का कितना इंतज़ार किया था। इसे दुल्हन के लिबास में सजा संवरा देखना चाहता था। कैसे उसके देखने से पहले अपना लिबास तब्दील कर सकती थी। शहराम ने गुस्से से वॉशरूम के बंद दरवाजे को घूरा। बहारे का नेकलेस उठाकर उसने वॉशरूम के बंद दरवाजे पर दे मारा था। बेड पर बैठकर सिगरेट सुलगाए अपना गुस्सा कम करने लगा। आधा घंटा गुजर गया था। बहारे अभी तक वॉशरूम से बाहर नहीं आई थी। शहराम तशवीश ज़दा अंदाज में बेड से उठता वॉशरूम की तरफ बढ़ा। वॉशरूम के दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखा था। वो खिलता चला गया था। खाली वॉशरूम देखकर शहराम पर हैरतों का पहाड़ टूटा था। वो अपनी घनी मूँछों पर हाथ फेरते अपने कमरे से निकलता बहारे के कमरे की तरफ बढ़ा। बहारे के रूम का दरवाज़ा खोल कर देखा। वो खाली था। वो वहाँ भी नहीं थी। बहारे वहाँ भी नहीं थी। शहराम के खून में उबाल उठे थे। शदीद इश्तियाल से माथे की वेन जाहिर हुई थी। शहराम ने अपनी पॉकेट से मोबाइल निकाल कर बहारे का नंबर मिलाया, जो उठाया नहीं गया था। पिक अप द कॉल, डैम इट, आई विल किल यू। शहराम बहारे का नंबर डायल करते हुए चीखा था। अब की बार उसकी कॉल काट दी गई थी। शहराम का गुस्सा सवा नेज़े पर पहुंचा था। शहराम ने एक बार फिर से बहारे का नंबर डायल किया, जो फिर से काट दिया गया था। शहराम ने दांत पीसते फिर से कॉल मिलाई थी, जो फिर से काट दी गई थी। शहराम के दिमाग की भड़कती रगें भड़क उठी थी। शहराम ने फ़ोन उठाकर दीवार पर दे मारा था। If you were in front of me, definitely I would have taken your life. अगर तुम मेरे सामने होती यकीनन मैं तुम्हारी जान लेता। शहराम अपना माथा सहलाते हुए गर्राया।
ایک نظر زمین پر پڑے اپنے موبائل کو دیکھا جو ٹکڑوں میں تقسیم ہو چکا تھا۔ وہ غیظ و غضب سے دیوار پر مکہ مار کر رہ گیا تھا۔